हर रोस्टर अगर देखेंगे फ्रॉम लास्ट 3 or 4 months, क्योंकि मैं वॉच करता हूँ, मैं पूरा रिसर्च करता हूँ। जब भी आप रोस्टर देखेंगे, रोस्टर में उसका नाम सैटरडे और संडे को वो डालते ही थे। अच्छा। एक डॉक्टर थी वहां पर, हाँ। वो वहां है ही नहीं। वो डॉक्टर, उसका नाम क्या था उस डॉक्टर का? उसका जो मैं बताऊंगा घर पे जाके। वो बंदी है ही नहीं वहां पर, उसको दी है छुट्टी। किसने? बीएमओ ने। अच्छा। बीएमओ ने उसको छोड़ रखा है। अच्छा। और वो वहां नहीं रहती है, उसका नाम कहीं भी नहीं आया। प्रैक्टिकली ये मैं आपको अंदर की बात बताऊं। दूसरी एक लेडी है, लेडी डॉक्टर, उसको उसने छोड़ रखा है और वो 3-4 महीनों से प्रैक्टिस कर रही है बाहर, प्राइवेट प्रैक्टिस। मैंने चंद चीजें कल हाइड भी की, लेकिन चंद चीजें मैंने खोली। उसके बाद देखिए, जो ये बंदा है बीएमओ, इसका कैरेक्टर इतना खराब है, टू बी ऑनेस्टली बताऊं, कि आप कभी सोच नहीं सकते। जी सर। आपने बीएमओ की बात कही। हाँ, देखिए अब वो क्या उसका करता है। सपोर्ट नहीं करना है हमें, मतलब अगर आपके पास उसके बारे में कोई एविडेंस है वो अलग बात है, लेकिन सर जो मैडम की मैं बात कर रहा हूँ, मैडम से मुझे कोई भी चीज नहीं था, मैडम से मुझे कोई चीज नहीं था। लेकिन सर उसको आपने बहुत बढ़ चढ़ कर दिखाया है ना उसको। नहीं, मैं क्यों दिखाया? जी जी। वो प्रिस्क्राइब कैसे करती है सैटरडे संडे को, वो कैसे देखती है? अच्छा। और मुझे एक ही चीज करनी थी। अच्छा। मैंने जो पहली वीडियो चढ़ाई थी, वो मुझे सिर्फ तकमान पे कन्नड़ का रही। मैं उसने कन तिमन मुल्क है। मैं आपको उस लेडी का नंबर दे दूं जी जी, जो मैंने भेजी, आप शॉक हो जाएंगे। अच्छा। और पूरी, जबकि आप पहला वीडियो देख, नहीं, आप लोगों ने अपने कैरेक्टर पे डेंट लगाई। इवन उन्होंने मीडिया पे भी उंगली उठाई लोगों ने। क्यों? मैंने तो नहीं कहा किसी को भी आप उंगली उठाओ, क्योंकि उन लोगों को सीधे पता था ये प्रैक्टिस इनजस्टिस है। एक नर्स डॉक्टर की कुर्सी पे नहीं बैठ सकती है, ये टर्मिनोलॉजी मुझे पता है। और गाइनो टोटल डिफरेंट प्रोफेशन है। बिल्कुल। और वो सीधे कह रही थी उसको कि नुस्ख की चांद पागा नुस्ख। आप खुद सुनो उसकी बात। दवा जी जी, तो 3 महीने वो दवा देगी। आप खुद सोचो, जो इतने बड़े बड़े डॉक्टर्स फेल हुए थे। तो मैंने क्या ऐसे ही थोड़ी किया था? मुझे एग्जैक्टली पता था मुझे स्टिंग में कौन सा बंदा भेजना है। और उन्होंने कहा ये सेटिंग थी, ये इनका प्रिप्लान था। मेरा कोई प्रिप्लान नहीं था। वहां 2 स्कैम्स हो रहे, 2 चीजें हुई थी वहां। एक, वहां पर उन्होंने एक डॉक्टर लगाया था, वो काम कर रहा था किसके अंडर? वो काम सीएमओ ने उसको लगाया, ये बीएमओ ने उसको लगाया था। जी जी। उसका कोई क्वालिफिकेशन है, उसकी एमबीबीएस है। वो पीएससी के थ्रू नहीं आया। हमेशा एक डॉक्टर अपॉइंट होता है पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू। वो नहीं आया। उस बंदे के मैं पीछे था। और वो लिखता था दवाई। और वो किसी के अंडर में लिखता था, ठीक है। जी जी। मैंने उस बंदे पे ही नोक रखी थी और मैंने टीम लगाई थी आज से 3 महीने से। जी सर। उसके बाद ये सेकंड था, ये जो नर्स थी ये सेकंड थी कि मुझे पता चला सालर में एक नर्स डॉक्टर की कुर्सी पे देख रही है। जब ये 3 महीने की बात है, तब से फाइल बनी है। आप मुझे ये बता दीजिए, अचानक मैं जाता वहां और अचानक टीम को भेजता, ये कॉमन सेंस है? जब तक मैं 3 महीने तक वॉच नहीं करूंगा, मैं हर एक एस्पेक्ट नहीं पकड़ूंगा, हर एक एस्पेक्ट को रीड नहीं करूंगा, मैं ऐसे ही नहीं करता हूँ स्टिंग ऑपरेशन। हाँ सर, आपकी बात सही। अच्छा, आपका कहना है कि बीएमओ के हिसाब से यहाँ धांधली हो रही है बीएमओ के जरिए से? हाँ, बीएमओ ही तो मेन कल्प्रिट है। बीएमओ उसको क्यों रख रहा है? जब डॉक्टर अवेलेबल है, वो उस मैम को क्यों रख? कह रहे 3 महीने तक मेरी आप दवाई खाओ। हाँ, मेरी दवाई खाओ, ठीक है। वो कह रही है कि मैं जो दवाई दूंगी 3 महीने तक वही कंटिन्यू करो। 3 महीने के बाद इंशाल्लाह अगर देना होगा तो आपको बच्चा और होगा। एक चीज, आपने वो प्रिस्क्रिप्शन देखी, उसने किस पे लिखी? उसने अपने उस पे, क्योंकि उसको शक हुआ, उसने जो हॉस्पिटल का प्रिस्क्रिप्शन था उसको उस पे नहीं लिख के दिया। अच्छा। जो उसके ऑलरेडी प्रिस्क्रिप्शन थे, तो जानबूझ के फिर क्यों नहीं? अगर वो फियर थी, वो लिख सकती है दवाई, तो वो हॉस्पिटल वाले प्रिस्क्रिप्शन पे क्यों नहीं दिया? सीधी सीधी बात। मैंने सीर वाला ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, वो जाहिर डॉक्टर को एक्सपोज किया। वो डॉक्टर था, वो डॉक्टर की चेयर पे आइज का इलाज कर रहा था। आप खुद सोचिए कितना सेंसिटिव इशू है। और वहां वो सिर्फ इसलिए है कि वो सफाई। अच्छा, मुझे एक बात बता दीजिए, दुकान में सीधे हम ले लेते हैं एक एम्प्लॉय को, तमिस वन माल खाड़ माल वाल ये तुल नखस पे, है ना? बिल्कुल बिल्कुल। वो कभी दुकानदार जो मेन डीलर होगा उसकी चेयर पे बैठ के वो हिसाब किताब लिखेगा? नहीं लिख सकता। या लिख सकता है? बिल्कुल नहीं। वो कैश को डील नहीं कर सकता। क्या कि सुच मोहन्यू, उसको सफाई करनी है दुकान की, उसको वो चीज करनी है। जो ये नर्सिस होती है, ये इंजेक्शन लगाने के लिए होती है, ये प्रिस्क्राइब नहीं कर सकती है। इसको जो डॉक्टर डायरेक्ट करेगा
اس کو وہی کرنا ہے. میں آپ کو کلیئر بول دوں, کلیئر, جی جو غلط ہے ہاں اس کا ساتھ مجھے نہیں چاہیے, ٹو بی بالکل آنیسٹلی. جی سر کیوں؟ کیونکہ کل اگر وہ غلط کرتا ہے, فار ایگزامپل یہاں محبوبہ آئی تھی, محبوبہ نے اتنے قتل عام کرایا, جی اس نے جی بی جے پی باہر سے لایا, ہاں اور جو بھی آج ایٹروسٹیز ہو رہی, جو بھی جیلوں میں ہے, جو باقی چیز ہے, یہ کس کے ماتھے چڑھے گا؟ ہوں، اس لیڈی کے ہی نہیں. ہوں، جس بھی بندے نے اس کو ووٹ کیا, جس کی وجہ سے وہ کامیاب ہوئی, وہ سب کوشچنیبل ہوں گے. ہاں سر اگر یہ یقین نہیں ہوگا آپ کو, آپ ایک حدیث میں دیکھیے, جی حضرت سر عمر کے زمانے میں ایک مطلب بیڑ تھا, اس کا جو پیر پھنس گیا, وہ ایک ہوں، برج تتوسو یگ, اس میں پھنس گیا. آپ کو پتا ہے اس نے مطلب امیجن کیا میرے ابو آئیں گے مجھے سپنے میں, اس کے بیٹے نے, جی سر وہ پھر 6 سال بعد آئے اور ہوں، کہا کہ تحت یگس مز جانور سن کھور پھسیومت, جی سر 6 ورین مکلیوس نہ بہ اکس لچھ غلطی نش. ہوں، یا میں غلط بول رہا ہوں؟ ہاں سر آپ جو یہ سٹنگ آپریشن کرتے ہو, بڑے بڑے نامور شخصیات ہیں جن کا بیک گراؤنڈ بہت بڑا ہے, تو سر آپ کو نہیں لگتا ہے کہ کہیں آپ کی جو سیاست میں یہاں پہ ووٹنگ میں تھوڑے سے وہاں پہ ووٹنگ کمی ہو جائے جائے گی؟ وہ نہ دے ووٹ, وہ نہ دے ووٹ, جنرل پبلک تو دے گی نا. اچھا اچھا مطلب فار ایگزامپل ابھی میں نے سٹنگ آپریشن میں اس لیڈی کا سٹنگ کیا, ٹھیک ہے, ہوں، اس میں بی ایم او پھنستا ہے, ان کے رشتہ دار کتنے ہوں گے؟ بالکل 10 20 100, ہاں لیکن ہزاروں کا فائدہ ہوا نا. جی سر مجھے جنرل پبلک سے مطلب ہے, مجھے ان بیوروکریٹ سے کوئی بھی وہ نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, نہ مجھے ان سے ڈیل ہی ہے. ہوں، جو گنڈے ہیں ان سے مجھے کوئی ڈیل نہیں ہے, میں ہوں، سیدھے بولوں آپ کو. کیونکہ فار ایگزامپل پرائیویٹ اسکول کا مافیا دیکھیے, یہ میڈیسن کا مافیا دیکھیے, جی ڈاکٹرز کا مافیا دیکھیے, کلینکس کا مافیا دیکھیے, مجھے ان کے ووٹ چاہیے ہی نہیں. میں ٹو بی آنیسٹ بولوں, جی سر مجھے پالیٹکس نہیں کرنی ہے. ہوں، دیکھیے ابھی اوپن میرٹ کیٹیگری چل رہا ہے, جی کسی سر بھی پولیٹیکل پارٹی نے نہیں کہا کہ اوپن میرٹ میں 70% پاپولیشن ہے, اور آپ نے کوٹا دیا 28%, اچھا اور اچھا جو 30% خالی ہے اس میں آتے ہیں ہمارے گجر بھائی, بکروال بھائی, پہاڑی, اس میں آتے ہیں ہر ایک چیز, ہوں، اس میں ان کو دیا گیا 70% کوٹا. جی سر تو انجسٹس ہے نا؟ بالکل نہیں ہے نا جسٹس. جب یہ جسٹس ہی نہیں ہے تو پولیٹیکل پارٹیز میں کسی نے کہا کہ ہمارا اوپن میرٹ ختم ہو رہا ہے؟ ہوں، نہیں. کیوں؟ نہیں کیونکہ ان کو پالیٹکس کرنی ہے. ان کو پالیٹکس پالیٹکس مطلب ہے ڈیوائڈ اینڈ رول. ڈیوائڈ وہ سوچ رہے ہیں اگر میں پہاڑی کو کے خلاف بولوں, اگر میں آر بی اے کے خلاف بولوں, اگر میں اور کسی کے خلاف بولوں, وہ مجھے کل ووٹ نہیں کریں گے. ووٹ نہیں کریں گے مجھے ہاں جی ووٹ کی پالیٹکس نہیں کرنی ہے, اچھا مجھے اچھا جو حق کی بات ہے وہ کرنی ہے, سیدھی جی سیدھی جی بات. جی سر میں ہاروں جیتوں وہ اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے. جی سر میں نے ایک ڈاکٹر کو بھی فون کیا, میں نے کہا تمہارا ہاسپٹل ڈیولپمنٹ فنڈ کہاں جاتا ہے؟ اس نے کہا بی ایم او کے اکاؤنٹ میں. جی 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 سر اب ایجنسی کو کرنا ہے کہ بی ایم او کے اکاؤنٹ میں کیوں جاتا ہے, جی سر جب کسی پرٹیکولر اس ہاسپٹل کی بات نہیں کر رہا ہوں ہاں ہاں میں دوسرے ہاسپٹل کی بات کر رہا ہوں. جی سر ان نہ پک پائدہ ٹھیک ہے, جب اس کا وہ نہیں جا رہا ہے تو جی جی مینس تو وہ کلپرٹ ہے نا. ہاں بالکل اسی لیے مجھے ہر ایک چیز پتا ہے کہاں, یا جی میں نے اور 2-3 چیزیں اس میں کہی. جی سر وہ یاترا میں اتنا گھوٹالا کرتا ہے آپ کبھی سوچ نہیں سکتے. میں نے آر ٹی آئی بھی کی, جی سر جی سر میرے پاس ہر ایک ایویڈنس ہوتا ہے. جی سر میں ایسے ہی تیر نہیں چلاتا ہوں ہوا میں. جی میں نے سر کل سی ایم او کو پکڑا, میں نے کہا سی ایم او نے جی سر نیوبلائزر جو ہوتا ہے, نیوبلائزر ہاں وہ 2.5 لاکھ کا ہے, لیکن اس کی کنفیگریشن جو بنائی انہوں نے 2.5 لاکھ کی ہے, لیکن انہوں نے بل انہوں نے بل جو نکالی نا, انہوں نے جو بل نکالی وہ 4.5 لاکھ کی نکالی. سمجھ رہے کیا تو ایکٹیو مینس مسئلہ یہ ہے. میں نے کل کہا کہ انہوں نے 2.5 لاکھ کا وہ نکالا, ہاں 2.5 لاکھ کی کنفیگریشن ہے اس میں, مینس 2.5 لاکھ سے وہ زیادہ نہیں ہو سکتا, لیکن سی ایم او نے کتنی بل نکالی 4.5 لاکھ. اور آپ انقریب دیکھیں گے ود ان 2 ویکس سی ایم او بک ہو جائے گا, مطلب ایف آئی آر لگے گا اس کو, یہ یاد رکھیے گا. سی ایم او میں بی ایم ایسی او سی ایم او, یہ میں کلگام والے سی ایم او کی بات کر رہا ہوں. اچھا سی اچھا آئی ڈی نے کوگزیننس نہیں لیا ہوگا جو میں نے بی ایم او پہ یہ کہا. جی سر سی آئی ڈی کی رپورٹ میں اسی دن کی بتاؤں گا, جی آپ سر شوق ہو جاؤ گے. اور انقریب ان پہ ایف آئی آر لگے گا, یہ سبر والا کیونکہ یہ لوگوں کو چیٹ کر رہے ہیں, پھر اپنے آپ کو بچاتے ہیں. جی جی وہ بی ایم او کبھی اس کی ڈیوٹی نہیں ہوتی ہے نائٹ وہاں رکنا, وہ کیوں رکتا ہے وہ مجھے پتا ہے. جی سر جنگلات منڈی کا ایک ڈاکٹر ہے, جی سر اس کو اتنا تنگ کیا, اتنا آپ کبھی سوچ نہیں سکتے, کیونکہ وہ آنےسٹ ہے. اچھا اچھا
ऑनेस्ट लोगों को तंग करना उसकी फितरत है, और 3 पलवों को रखा है, ठीक है, वहां पर जी सर। एक लैब टेक्नीशियन है, और एक वो मुश्क उश्क क्या देता है, और एक है, 3 बंदे हैं, जी तीनों के जरिए वो मनी पैसा कमाता है। मैंने ऐसे ही नहीं लिया उनका नाम, ठीक है।